बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्काफ में बैठे हुए थे। आप मस्जिद के दरवाजे पर एक औरत से गुप्त अंधेरे में काफी देर तक गुफ्तगू करते रहे। नबी इस्लाम का फरमान है, जो जानबूझकर मुझ पर झूठ बांधे वो अपना ठिकाना जहन्नम बना ले। इसने अपना ठिकाना जहन्नम बना लिया और आप अलैहिस्सलाम पर झूठ बांधा कि आप अलैहिस्सलाम एतकाफ में बैठे हुए मस्जिद के दरवाजे में गुप्त अंधेरे में एक औरत से आप अलैहिस्सलाम बातें कर रहे थे। कमीना आदमी है। इसके हमने 300 झूठ पकड़े हैं और इस हदीस पर ये 10 झूठ बोलता है। 310 झूठ। अब आप देख सकते हैं, हमारा चैनल है अली नवाज़ ऑनलाइन, दूसरा हमारा चैनल है डॉक्टर मुफ्ती अली नवाज़। प्ले लिस्ट में जाएं, आपको इसके 300 झूठ मिलेंगे। एक झूठ बोले अल्लाह की लानत, जो 310 झूठ बोले उस पर कितनी अल्लाह की लानतें होंगी। ये बहुत बड़ा लानत ही है। अब पूरी इसकी वीडियो देखें। आप घर भी आके सारी और इफ्तारी कर सकते हैं, किसी से फालतू बात ना करें। बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इत्काफ में बैठे हुए थे। आप मस्जिद के दरवाजे पर एक औरत से गुप्त अंधेरे में काफी देर तक गुफ्तगू करते रहे और फिर उस औरत के साथ मस्जिद से बाहर निकले और दूर कहीं गए और फिर वापस आए तो चौराहे पे कुछ सहाबा खड़े थे। उनको आपने मुखातिब करके कहा कि ये मेरी बीवी सफिया थी जो मुझे मिलने आई थी, मैं उसे घर छोड़ने गया था। सहाबा ने कहा, या रसूल अल्लाह, हम आपके बारे में बदगुमानी कैसे कर सकते हैं कि आप किसी नामहरम औरत के साथ होंगे, क्योंकि गुप्त अंधेरा था। तो नबी इस्लाम फरमाया कि शैतान इंसान के जिस्म में खून की तरह दौड़ता है। नबी के बारे में मसला दिला देता तो काफी। और इससे ये भी पता चला कि नबी इस्लाम ने इससे पहले कि कोई उनके बारे में बदगुमानी करे, आपने क्लैरिफाई किया लीडर का काम है। लीडर का ये काम नहीं है कि मुझे कौन पूछ सकता है। इत्काफ में आप अपनी बीवी को छोड़ने घर करना है, इत्काफ नहीं टूटा। इस हदीस पर इसने 10 झूठ बांधे हैं। 10 झूठ। पहले मैं आपको हदीस दिखाता हूँ, आपको पढ़ के सुनाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि किस तरह इसने हदीस में तारीफ की, झूठ बांधा, झूठे पर अल्लाह की लानत। ये बुखारी की हदीस है। हदीस नंबर है 2035। वो रमज़ान के आखिरी अशरा में जब रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम एतकाफ में बैठे हुए थे, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मिलने मस्जिद में आईं, यानी हज़रत सफ़िया। थोड़ी देर तक बातें की, फिर वापस होने के लिए खड़ी हुई। ये आपने तवज्जो करनी है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी उन्हें पहुंचाने के लिए खड़े हुए, यानी दरवाजे तक। जब वो उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा के दरवाजे से करीब वाले मस्जिद के दरवाजे पर पहुंची तो 2 अंसारी आदमी इधर से गुज़रे और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सलाम किया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी सोच की ज़रूरत नहीं, ये तो मेरी बीवी सफ़िया बिन्त हुई रदी अल्लाह ताला अन्हा हैं। उन दोनों सहाबियों ने अर्ज़ किया, सुबहान अल्लाह या रसूलल्लाह। उन पर आपका जुमला बड़ा शाक गुज़रा। आपने फरमाया कि शैतान खून की तरह इंसान के बदन में दौड़ता रहता है, मुझे ख़तरा हुआ कि कहीं तुम्हारे दिलों में कोई बदगुमानी न डाल दे। ये हदीस आपने समाअत फरमाई। अब इसमें इसने जो 10 झूठ बोले हैं वो आपको मैं गिनवाता हूँ। पहला झूठ इसने क्या बोला है? इसने बोला है कि घुप अंधेरे में, यानी हज़रत सफ़िया आप अलैहिस्सलाम के पास आई घुप अंधेरे में। हदीस में ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है, इसने तहरीफ की। और दूसरा झूठ इसने बांधा कि देर तक गुफ्तगू करते रहे, हालांकि हदीस में क्या है, थोड़ी देर तक, और इसने कहा देर तक। फिर उस औरत के साथ मस्जिद से बाहर निकले और हदीस में क्या है कि मस्जिद के दरवाजे तक आए और दूर कहीं गए। हदीस में लफ्ज़ ही नहीं है, सिर्फ दरवाजे तक। फिर वापस आए, दूर तक गए और फिर वापस आए तो चौराहे पर सहाबा खड़े थे। सिर्फ ये लफ्ज़ है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दरवाजे तक गए। इसने झूठ क्या बांधा? चौराहे पर सहाबा खड़े थे, यानी वापस आए, चौराहे पर सहाबा खड़े थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुखातब करके कहा कि ये मेरी बीवी सफ़िया थी जो मुझे मिलने आई थी, मैं उसे घर छोड़ने गया था। चौराहे पर सहाबा को आपने फरमाया कि मैं उसे घर छोड़ने गया था। हदीस आपने पढ़ ली, दोबारा एक बार फिर मैं आपको बताऊंगा, पढ़ाऊंगा, तो आप इस पर लानतें भेजे इस झूठे पर। साहबा ने कहा, या रसूलल्लाह, हम आपके बारे में बदगुमानी कैसे कर सकते हैं? ऐसा कोई लफ्ज़ नहीं है। उसने कहा, सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। फिर नवा झूठ, यानी साहबा कहते हैं कि आप किसी नामहरम औरत के साथ होंगे, ये हम बदगुमानी कैसे कर सकते हैं? लफ्ज़ नहीं हदीस में, झूठ बांधा है इसने। और 10वां, घुप अंधेरा था तो नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाया कि शैतान इंसान के अंदर खून की तरह दौड़ता है, यानी घुप अंधेरा था। उस वक्त आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा से ये बात की। ऐसा लफ्ज़ ही नहीं है।
ایک مرتبہ پھر حدیث سنیں اور ایسے جھوٹے پر آپ نے لعنت بھیجنی ہے. یہ ذرا حدیث دیکھ لیں. وہ رمضان کے آخری اشرا میں جب رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے مسجد میں آئیں. تھوڑی دیر تک باتیں کیں. اب یہاں آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا کہ گھپ اندھیرا تھا اور کافی دیر تک باتیں، تھوڑی دیر تک باتیں کی. اور یہاں یہ نہیں کہ آپ علیہ السلام نے گھپ اندھیرے میں دروازے کے پاس باتیں کی، یہ آپ نے دیکھنا ہے. پھر واپس ہونے کے لیے کھڑی ہوئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہیں پہنچانے کے لیے کھڑے ہوئے. جب وہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا کے دروازے سے قریب والے مسجد کے دروازے پر پہنچی، یہ نہیں کہ دور گئے آپ علیہ السلام چھوڑنے کے لیے، واپس آئے پھر چوراہے پر صحابہ ملے، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں. مسجد کے دروازے پر پہنچی تو 2 انصاری آدمی ادھر سے گزرے، چوراہا کوئی نہیں تھا، اور دروازے کے ساتھ سے گزرے. آپ علیہ السلام مسجد ہی میں تھے اور امہات المومنین کے گھر جو بالکل مسجد کے ساتھ ملے ہوئے تھے، دور نہیں تھے کہ جناب علیہ بیچ میں چوراہا بھی آتا ہے اور آپ اگلی گلیوں میں چلے گئے اور آپ علیہ السلام نے ان کو واپس چھوڑ کے آگے. جھوٹے پر اللہ کی لعنت. اچھا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو انہیں سلام کیا. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہ کسی سوچ کی ضرورت نہیں، یہ تو میری بیوی صفیہ بنت ہوئی ہیں. ان دونوں صحابی نے عرض کیا سبحان اللہ یا رسول اللہ. انہوں نے یہ نہیں کہا یا رسول اللہ ہم آپ پر بدگمانی کیسے کر سکتے ہیں، آپ کسی نامحرم عورت کے ساتھ ہوں گے، ہم یہ کیسے خیال کر سکتے ہیں. ایسا کوئی لفظ حدیث میں نہیں ہے. حدیث میں الفاظ بڑھانا یہ تحریف ہے. ان پر آپ کا جملہ بڑا شاق گزرا. آپ نے فرمایا کہ شیطان خون کی طرح انسان کے بدن میں دوڑتا رہتا ہے، اس نے کہا کہ گھپ اندھیرا تھا. پھر آپ نے فرمایا یہ جھوٹا انسان ہے جو حدیث پر جھوٹ باندھتا ہے. اور اس حدیث کے اوپر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کیا باب باندھا ہے؟ باب یہ کہ کیا معتکف اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے مسجد کے دروازے تک آ سکتا ہے؟ کہ معتکف مسجد کے دروازے تک آ سکتا ہے. امام بخاری یہ بتانا چاہتے ہیں کہ معتکف مسجد کے دروازے تک آ سکتا ہے، دروازے تک آ سکتا ہے، اور اس پر یہ دلیل پیش کی حدیث لا کے کہ آپ علیہ السلام مسجد کے دروازے تک آئے. اور اس نے کیا کیا، گھر تک نبی علیہ السلام چھوڑنے گئے. آپ بھی اپنی بیوی کو گھر تک چھوڑ کے آ سکتے ہیں، وہاں جا کے افطاری بھی کر سکتے ہیں اور وہاں جا کے سحری بھی کر سکتے ہیں. لوگوں کے اعتکاف توڑانے والا یہ مولوی ہے، بلکہ مولوی تو ہی نہیں ہے، جہلمی ہے. لوگوں کے لیے تباہی کا سبب ہے جو اس کو مانتے ہیں. بھائی تمہاری نمازیں برباد کرے گا، تمہارے روزے برباد کرے گا، تمہارے اعتکاف برباد کرے گا. ایک ویڈیو میں کہتا ہے کہ آپ امام کے پیچھے کھڑے ہوں، امام قرات کر رہا ہو اور تم کیا کرو، قرآن کھولو اور پیچھے اردو میں ترجمہ پڑھتے جاؤ. جب اردو میں ترجمہ پڑھیں گے نماز میں، نماز تو آپ کی ہوگی برباد. یہ تمہاری نمازیں برباد کرنا چاہتا ہے، تمہارے اعتکاف برباد کرنا چاہتا ہے، یہ خود برباد ہے، تمہیں برباد کرنا چاہتا ہے. مرزا کے چیلو اپنی آخرت کی فکر کرو. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی کیا فرماتی ہیں کہ سنت یہ ہے، البانی نے اس کو کہا یہ حسن صحیح ہے، اور علامہ سبی نے کہا کہ یہ صحیح حدیث ہے ابو داؤد کی، کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری زوجہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی فرماتی ہے سنت یہ ہے کہ معتکف اعتکاف کرنے والا نہ کسی مریض کی عیادت کرے، نہ جنازے پر جائے، اور نہ کسی کام کے لیے باہر نکلے. صرف کوئی ضروری کام ہو، کیونکہ اس زمانے میں واش روم مسجد کے ساتھ نہیں ہوتے تھے اٹیچ، دور جانا پڑتا تھا. صرف یہ ضروری کام کے لیے جا سکتا ہے. یہ کیا کہہ رہے جناب عالی، آپ جو ہے وہ سحری کے لیے چلے جائیں، آپ افطاری کے لیے چلے جائیں، آپ اپنی بیوی کو چھوڑ کے آ سکتے ہیں. کتنے اس نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ باندھے ہیں. جھوٹے پر اللہ کی لعنت. ایسے لعنتیوں سے، ایسے کمینوں سے اپنے بچنا ہے جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر جھوٹ باندھے. ایک حدیث پر اس نے 10 جھوٹ باندھے ہیں. کتنا بڑا کمینہ آدمی ہے.